खुर्रम इकबाल साहब 8 घंटे तक लापता रहे हैं। हमने आवाज़ उठाई और बिला आखिर जो है पंजाब हुकूमत का कुछ जो है होश आया और अब उनको रिलीज़ कर दिया गया है। लेकिन जिस तरीके से उनको घर से उठाया गया, 8 घंटे तक उनकी फैमिली जो है परेशान रही, मीडिया कम्युनिटी, हम न्यूज़ के हमारे सारे वर्कर खासे परेशान थे, जो उनके कोलीग्स हैं, काम करते हैं। खासा गम और गुस्सा भी उनमें पाया जा रहा था कि किस तरीके से उनको लाहौर हमशीरा के घर की छुट्टियां मनाने गए, उठाकर ले गए। कोई नोटिस नहीं दिया गया। पीका कवानीन के मुताबिक 3 नोटिस देना थे। ये क्या हो रहा है पाकिस्तान में, खसूसन पंजाब में? देखिए, पहली बात तो यह है कि अल्लाह का शुक्र है कि हमारा साथी जो है वो वापस आ गया, उसको रिलीज कर दिया गया। इस पर अल्लाह ताला का हम शुक्र अदा करते हैं। और इसके साथ साथ हम गवर्नमेंट से ये कहना चाहते हैं, सूबाई हुकूमत से भी और वफाकी हुकूमत से भी, कि हमेशा ये कहते हैं कि हम लॉ एंड रूल्स रेगुलेशन की पाबंदी करते हैं, लेकिन गवर्नमेंट को भी तो पाबंदी करनी चाहिए। एक लॉ है, हम इसको मानते हैं या नहीं मानते। हम कहते हैं कि पीका एक ब्लैक लॉ है, लेकिन वो चलो एक इम्प्लीमेंट हो चुकी है। लेकिन अब हुकूमत खुद अगर उसकी खिलाफ वर्जी करती है, 8 घंटे हो गए हमारे उस दोस्त को जिसको उठाया गया, ना उसकी फैमिली को बताया गया, ना उसके कुलीग को बताया गया, ना PFJ को बताया गया, तो पूरी दुनिया में हुकूमत ने अपना तमाशा खुद बनाया। अगर अकॉर्डिंग टू रूल चलते, अकॉर्डिंग टू लॉ चलते, आप अगर मैं गलती करता हूं, आप गलती करते हैं, लॉ ये कहता है कि आपको पहले एक नोटिस दिया जाएगा, बुलाया जाएगा, आपके पास जब कंप्लेंट होगी वो इंक्वायरी में बदलेगी, इंक्वायरी में अगर आपके ऊपर चार्ज साबित होता है तो फिर आपके खिलाफ फर्दर कार्रवाई जो है वो आगे बढ़ेगी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली गुज़श्ता 2-3 माह से कम 2 दर्जन जर्नलिस्टों को मुख्तलिफ शहरों में उठाया गया और सबके साथ यही किया गया कि अचानक अननोन लोग किसी के घर में जाते हैं, दीवार फलांगते हैं, गेट फलांगते हैं, घर वालों को हरास करते हैं और बंदे को उठा के ले जाते हैं। 2-4-5 घंटे पता नहीं चलता और उसके बाद पता चलता है कि जी बंदा फलां महकमे की कस्टडी में था। इसलिए मैं हुकूमत से ये कहता हूं कि रोजाना रोज के ये तमाशे बंद करें। एक लॉ आ गया, हमने उसको रिजेक्ट किया था, हम कहते थे ये ब्लैक लॉ है, आप हमें बार बार कहते थे कि इसका इतलाक जर्नलिस्टों पर नहीं होगा। आप मुझे जवाब दे, आप कौन उठाया जा रहा है पूरे मुल्क में? हमेशा रोजाना एक साहब कभी उठाया जाता है, किसी को ऑफलोड किया जाता है, किसी को हथकड़ियां लगाई जाती हैं, किसी के घर की चादर और चार दीवारी का तो जो है वो तकद्दस पामाल किया जाता है। और आज भी ये हुआ। इसलिए मैं गवर्नमेंट से ये कहना चाहता हूं कि हमारे सब्र का इम्तिहान मत ले, बजाय इसके कि हम किसी मूवमेंट में निकल जाए। आप रूल्स बैठकर तय करें। हम पीका के खात्मे के लिए अपनी मूवमेंट इंशाल्लाह ताला शुरू करेंगे, लेकिन अगर हमें अदालतों से जब तक रिलीफ नहीं मिलता, कोई पार्लियामेंट इसमें मजीद तरमीम नहीं करती, तो कम से कम जो आपने पास किया है, जो लॉ बनाया है, उस पर अमल दरामद तो खुद करें। ठीक है, मतलब हमें यहाँ पर जो सियासी जमातें हैं उनका दौरा म्यार नज़र आता है। जब आप अपोजिशन में होते हैं तो साफियों के कैंप में भी आते हैं, ज़ाहिर यकजहती भी करते हैं। जब आप पावर में आते हैं तो सारे वो अपने वादे जो हैं वो भूल जाते हैं। चलें, आपका शुक्रिया अदा करेंगे। जो पॉलिटिकल टॉपिक है जनाब, उस पर ज़रा बढ़ते हैं, उसकी जानिब आगे। आज बानी PTI की सेहत को लेकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खासी ज़्यादा तशवीश पाई जा रही है, इस पर बात कर लेते हैं। आपने फरमाया हुज़ैफा साहब, आपकी सियासी जमात का मौक़िफ़ है कि जब लास्ट टाइम उनकी हमशीरा का मुलाकात होती है तो वो किसी भी किस्म की बात नहीं करती उनकी सेहत को लेकर। लेकिन अलीमा खान साहिबा ने अगस्त के महीने में उनकी आंखों के हवाले से बताया कि उनकी आंखों की बीमारी है। तो क्या हुकूमत ने ठीक तरीके से प्ले नहीं किया? एक साबिक वज़ीर आज़म है, कैदी हैं, उनके हकूक़ हैं, उनकी 85% जो बनाई है वो ज़ायल हो गई। देखें, एक तो बहुत मुबारक हो आपको कि आपके साथी जो हैं खुर्रम इकबाल जो है वो बाहिफाजत रिहा हो गए हैं। दूसरी गुजारिश है कि आप लोग 8 घंटे से मैराथन ट्रांसमिशन कर रहे थे, मुझे पहले बुला लिया होता और मैं ये मुतवक़्क़ बातें करता और वो उसी वक्त रिहा हो जाते, तो ये क्रेडिट भी मुझे ही आप दे दें कि आपकी ट्रांसमिशन के दौरान ही जो मैंने एक नुक्ता नज़र रखा अपनी फेडरल गवर्नमेंट का और आपको क्लैरिटी दी। अफसोसनाक है ये। हाँ, नहीं, ये अफसोसनाक अमल है। बिल्कुल, कम से कम मैं इसका दिफा नहीं करता। पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनसे तवक्को नहीं की जा सकती। जब आप लोग ऑपोजिशन में होते हैं, ये आंसू हमने अपने इंट्रो में मरियम बीबी के भी दिखाए हैं, आज हम अलीमा खान के भी दिखा रहे हैं, तब आप सब लोग हमारे साथ खड़े होते हैं। लेकिन जब पावर में आते हैं, पता नहीं ताकत का नशा है ये। नहीं, हमें तो कोई नशा अंधे हो जाते हैं। आप मुझे बताएं निज़ामी साहब, आप दिल पे हाथ रख कर बताएं हमें क्या नशा है? ये आपसे मैं सवाल पूछ रहा हूँ। सीएम पंजाब, नहीं, आप मेरा तो बताएं ना। आप तो हमारे भाई भी रहे हैं ना जी, आप हमारे साफी भाई भी रहे हैं, तो शायद आपके दिल में आज भी कोई साफियों के हवाले से कोई नरम गोशा होगा। लेकिन जो पावर में बैठी हुई है सीएम पंजाब, उनके होते हुए को आप इससे ना जोड़ें।
آئی ڈونٹ تھنک سو کہ شاید رہائی بھی سی ایم صاحبہ کے کہنے پر ہی ہوئی ہوگی. اور ظاہر ہے کچھ لوگ ہوتے ہیں, ظاہر ہے ایک چیز ہوئی اور وہ آگے بڑھ گئی, چونکہ حکومت میں آپ بیٹھے آپ کہہ رہے ہیں کہ جو 12 کروڑ کا صوبہ پنجاب ہے اس کی سی ایم اتنی لا علم ہے کہ 8 گھنٹے سے ایک سینئر جرنلسٹ غائب ہے, پورا میڈیا اس کو پر چیخ رہا ہے, سوشل میڈیا بھرا ہوا ہے, اس کو معلوم ہی نہیں ہے کہ اس کے صوبے میں کیا ہو رہا ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ نہیں, میں یہ دیکھیں 6-7-8 گھنٹے تو مطلب کہ ویسے گزر رہے تھے, میں 2-4 میٹنگ میں بیٹھا ہوا ہوں. عرض یہ ہے کہ میں کہہ رہا ہوں کہ اس کو مریم نواز صاحبہ سے نہ جوڑیں کہ ان کی انسٹرکشنز پر یہ ہوا ہوگا. چلیں خان صاحب کے حوالے سے بتا دیں. جی اچھا, مجھے اب آپ نے 2-3 منٹ کی پیشنٹ آڈینس دینی ہے. ایک عرض تو یہ ہے کہ بانی تحریک انصاف کی صحت پہ کوئی سیاست نہیں ہونی چاہیے, اللہ انہیں صحت دے, لیکن بات یہ ہے کہ جب تحریک انصاف ہم پر ایک چارج شیٹ لگاتی ہے تو ہماری ذمہ داری بن جاتی ہے کہ ہم اس کا جواب ضرور دیں. ادروائز یہ لگتا ہے کہ شاید ہماری طرف سے کوئی نیگلیجنس ہے, اگر ہم اس کا جواب نہیں دیں گے تو بیسک پرنسپل آف لا ہے کہ نو باڈی کین بی پنش انہرڈ. آپ کسی بندے کو بغیر سنے رائے قائم نہیں کر سکتے, سزا نہیں دے سکتے. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ بات کیوں کی گئی. ایک تو سپریم کورٹ آف پاکستان کی انسٹرکشنز پر, ڈائریکشن پر, جو بانی تحریک انصاف کے وہ وکیل جو 300 سے زیادہ مقدمات میں ان کے وکیل ہیں, انہیں فرینڈ آف کورٹ نامزد کیا جاتا ہے. وہ جاتے ہیں اور اپنی رپورٹ میں, ان کی رپورٹ کی وجہ سے سارا جوار بھاٹا کھلا نا, انہوں نے کہا کہ 85% ان کی بنائی چلی گئی ہے, لیکن اسی رپورٹ کے اگلے حصے میں وہ لکھ رہے ہیں کہ ان کی خواہش ہے کہ انہیں کچھ کتابیں دے دی جائیں پڑھنے کے لیے. یہ پوری دنیا میں سیٹل پرنسپل آف لا ہے کہ اگر آپ کی ایک آنکھ کی بنائی جا چکی ہو 80-90% تو آپ دوسری آنکھ سے ریڈنگ پہ تو بالکل بھی نہیں جاتے. اچھا, اگر آپ مجھے آگے بول رہے ہیں ورنہ بات ہے کہ میں کوئی متنازع بات کر رہا ہوں. اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ وہ چونکہ ڈاکٹر نہیں ہے, کوئی میڈیکل ایکسپرٹ نہیں ہے, ہم سب کو دعا کرنی چاہیے کہ اللہ کرے ان کا شک و شبہ غلط ہو اور بانی تحریک انصاف کی 85% بنائی نہ گئی ہو, اور ان کا جو بھی علاج ہوا ہے اور فردر بھی ہوگا. اس کے لیے کس چیز کا ویٹ کر رہے ہیں آپ لوگ؟ حذیفہ رحمان صاحب کس چیز کا ویٹ کر رہے ہیں؟ مجھے بتا رہے ہیں نا, سپریم کورٹ پاکستان میں جا کر وہ ایک رپورٹ جمع کروا رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے اراکین اسمبلی شارع دستور پہ احتجاج کرنا چاہ رہے ہیں. ایک پینک ہے, ایک تشویش پائی جا رہی ہے ان کی فیملی میں, ان کے خاندان میں. تو آپ شفا انٹرنیشنل لے گئے, اسلام آباد میں موجود ہے شیر افضل مرہ صاحب. این ممکن ہے کہ بانی تحریک انصاف اس وقت بھی پاکستان کے بیسٹ ریٹینا کے ڈاکٹر کی سپرویژن کے اندر موجود ہوں, ان کی کنسلٹیشن پر چل رہے ہوں. ہم اس طرح کے ظالم لوگ آپ کو نظر آتے ہیں. بات یہ ہے کہ اگست والی بات بھی کیوں کی گئی, جب بانی تحریک انصاف کے فالوورز نے اور ان کی جماعت نے اس کو سیاسی سٹینڈ کے طور پہ استعمال کیا کہ اکتوبر میں نے جیل سپرنٹ کو لکھ کر دیا تھا کہ میری آنکھ کا مسئلہ ہے. تو ظاہر ہے اس بات کو جسٹیفائی کرنے کے لیے پھر ہمارے لوگوں نے کہا کہ یہ غلط بات ہے, یہ لغو ہے, یہ ایک جھوٹ ہے. ابھی ہم نے ابتدائیے میں مریم نواز صاحبہ کے ایک سورس سنوایا تھا, وہ کہہ رہی ہے کہ میرے والد صاحب کی صحت ٹھیک نہیں تھی, تو کیا ہی اچھا ہوتا کہ اتنے سیریس معاملے پر فیملی جو ہے اس کو بتایا جاتا. مجھے بولنے کا موقع تو فیملی کو بتا دیتے نا, دوبارہ موقع نہ دیجیے گا, لیکن ابھی مجھے موقع میرا 2-3 منٹ مکمل دیکھ کریں. عرض یہ ہے کہ آپ کی فیملی سے ملاقات آپ کی ہوئی ہے دسمبر میں, اگر آپ کی آنکھ میں جو بتایا جا رہا ہے اگست سے تکلیف اور آپ کو دیکھا نہیں جا رہا, اور جو سلمان صدر نے اپنی رپورٹ میں لکھا کہ 2 مہینے سے اتنی تکلیف اور اذیت ہے کہ وہ اس اذیت کو برداشت نہیں کر پا رہے, تو آپ کے لیے 3 دسمبر کو ٹویٹ کرانا ضروری تھا کہ میرا نیریٹو زندہ رہے. کاش آپ یہ ٹویٹ کراتے کہ میری آنکھ میں شدید اذیت ہو رہی ہے. یعنی ایک انسان اپنی صحت کے معاملے میں خود غرض ہوتا ہے, سیلفش ہوتا ہے. اگر آپ اپنی صحت کے معاملے میں خود پرواہ نہیں کر رہے تو کوئی کیسے پرواہ کرے گا؟ ٹھیک ہے, چلے آپ کا موقع دوسرا آخری بات دوسرا سلمان صفدر صاحب نے جو بھی یہ سارا نیریٹو بیان کیا, مجھے صرف یہ بتا دیں کہ بانی تحریک انصاف کی جو بیگم ہے ان سے 3 ہفتے پہلے ملاقات ہوئی ہے ان کی فیملی کی. بانی تحریک انصاف کی ریگولر ہر ویک میں ایک ملاقات ہوتی ہے, انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کی. بانی کی صحت پہ سیاست نہیں کر رہے, لیکن آپ خدارہ ایک اللہ کی طرف سے آپ کو ایک بیماری آئی ہے, اور آپ کو یہ پتہ ہے کہ بانی تحریک انصاف پچھلے 15 سال سے آئی کا چیک اپ کراتے ہیں, ان کو شکایت موجود ہے, ان کی میڈیکل ہسٹری موجود ہے, انہوں نے یہ بات کبھی نہیں کی. اچھا آخری بات, اگست میں اگر بہنوں کو یہ تشویش تھی کہ آپ کی آنکھوں میں مسئلہ ہے اور آپ کی ایک میڈیکل ہسٹری بھی ہے ریٹینا کے حوالے سے, تو آپ نے وزیر اعلیٰ تبدیل کرانے کے لیے تو کے پی کے میں پشاور ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا, اسلام آباد ہائی کورٹ میں ویسے جاتے ہیں, آپ نے ایک بھی ریٹ کی کہ میرے بھائی کی 15 سال سے آنکھوں کا ایشو ہے اور وہ آئی کا چیک اپ کراتے ہیں. چلے اب آئی کے چیک اپ کے لیے بھی ان کو عدالت جانا تھا, یہاں ہم پہنچ گئے.